जो पोटेंशियल है जो हमें ग्रो करने का। और दूसरा, अगर ये जब आप कंप्लीट करेंगे और आपने कहा कि परमिशंस की ज़रूरत है, ये आपने प्लीज़ मेरे पास आना है और अब बताना है कि किधर किधर आपकी चीज़ें फंसती हैं और ये क्यों इतनी देर लगती है। क्योंकि हमारा सारा इस वक्त जोर ये है कि हम ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, आसानी बिजनेस के लिए उसको बढ़ाया जाए। तो हम स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए हमने रियलाइज़ किया कि सबसे बड़ी रुकावट जो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री, जो छोटी सनत होती है, वो मुल्क की रीढ़ की हड्डी होती है। लेकिन हमने ये देखा कि उसके सामने इतनी रुकावटें डाली हुई हैं कि उससे कामयाब होना उनके लिए बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए हम ये सारी रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं रुकावटें दूर करने के लिए। तो आपके भी रास्ते में ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो रुकावटें, आपने प्लीज़ हमें पीएम ऑफिस को बताना है और हम इंशाल्लाह ये आपकी दूर करेंगे। तो ये जब कंप्लीट हो गया और 100 किलोमीटर का फ़र्क पड़ गया जो कि पुराना मोटरवे और इसमें, आप सिर्फ ये तसव्वुर करें कि इससे मुल्क को कितना ज़्यादा फ़ायदा है। 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा गाड़ियों के जाने का मतलब कि हर गाड़ी 100 किलोमीटर के ऊपर एक्स्ट्रा पेट्रोल और डीजल का खर्चा है। और ये याद रखें कि ये हम इंपोर्ट करते हैं, तो ये सिर्फ ये नहीं कि खर्चा ज़्यादा, ये इंपोर्टेड फ्यूल है। इसका मतलब कि हमारे डॉलर्स इसमें खर्च होते हैं। तो और उसकी दूसरी चीज़ ये है कि जो गाड़ियों की वेयर एंड टेयर होती है, जब वो 100 किलोमीटर ज़्यादा चलती है गाड़ी, तो उसके पुर्जों के वो उसकी गाड़ी की एक लिमिटेड टाइम है कि कितनी मील कर सकती है गाड़ी। तो 100 किलोमीटर को लगा लें अब आप कि 20 साल में कितना खर्चा आया होगा इस मुल्क का। 20 साल में कितनी गाड़ियां गई, कितनों ने 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा खर्चा किया, उनके ऊपर जो उनके पुर्जे जो बाहर से इंपोर्ट करते हैं हम, उनके ऊपर कितना स्ट्रेस पड़ा। मुझे आज तक ये नहीं समझ आई कि ये जो मोटरवे को 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा क्यों बनाया गया। मुझे कभी इसकी समझ नहीं आई, क्योंकि अकल तो ये कहती है कि मोटरवे जिधर आपका सारा ट्रैफिक जाना चाहिए, ज़्यादा ट्रैफिक तो मोटरवे पे जाता है, हैवी ट्रैफिक, इंडस्ट्रियल लोग तो उसको इस्तेमाल करते हैं। तो वो जब ट्रैफिक इतना ज़्यादा ट्रैफिक, 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा टाइम ज़्यादा, फॉरेन एक्सचेंज का खर्चा, पेट्रोल का खर्चा, वैसे भी जो आदमी की जेब से एक्स्ट्रा पैसा जा रहा है, इसकी मुझे कभी समझ नहीं आई। तो ये वो जो गलती की गई थी, क्योंकि असल में तो यहाँ मोटरवे बनना चाहिए था, उधर ड्यूल कैरेज वे बना देते, दो सड़कें बना देते, लेकिन मोटरवे बनाना वहाँ, ये मुल्क को ये कभी इसकी सही माने में इसको असेस किया जाए कि कितना हमें नुकसान हुआ अब तक। और ये वो अब इंशाल्लाह 2 साल में आपने टाइम दिया है कि पहला फेज़, और इंशाल्लाह हम बड़ी जल्दी आपका प्रोसेस करेंगे क्योंकि बड़ा वायबल प्रोजेक्ट है। तो इसका मतलब ये कि आप वो इस मुल्क में बड़े पैसा बचाएंगे भी, एरियाज़ को भी प्रमोट करेंगे, इंडस्ट्रियल एरिया को भी कनेक्ट करेंगे, और इसके बहुत फ़ायदे हैं। और फिर प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप, मतलब कि हमारा जो डेवलपमेंट फंड है वो हम फिर भी बचा लेंगे, हम प्राइवेट कैपिटल लेके आएंगे इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। इसका मतलब कि जो हमारे पास डेवलपमेंट फंड्स हैं वो और जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपने एक और भी बड़ी अच्छी बात कही कि कंपेटिटिव बिडिंग की वजह से 12 अरब का कितना, 40 अरब में से, हाँ, 26% सेविंग हुई है इसकी। तो ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, और इसकी भी मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। जो भी प्रोजेक्ट होना चाहिए उसकी हमेशा सोचना चाहिए कि मुल्क को उसका क्या फ़ायदा है। तो इसके तो फ़ायदे मैंने आपको गिना दिए, लेकिन जो मुझे जो प्रोजेक्ट बहुत कामयाब, और हम बड़ा फ़ख्र है हमारी गवर्नमेंट पख्तूनख्वा में उन्होंने एग्जीक्यूट किया था, स्वात मोटरवे। आज अगर स्वात मोटरवे के आप फ़ायदे देखें, उसने जो खोल दिया स्वात को, ईद के दौरान, ईद की छुट्टियों में 27 लाख गाड़ियां गई हैं वहाँ उस मोटरवे को इस्तेमाल, 27 लाख। अब ये सोचें कि इसके ऊपर किस तरह का पैसा जनरेट हो सकता है इकोनॉमी के अंदर।
ہمارے پاس جو آبادی ہے ہماری 22 کروڑ، اس کو ہم فائدے میں بھی کنورٹ کر سکتے ہیں. یہ بوجھ نہیں بننا چاہیے اس آبادی کو. یہ اگر ہم عقل سے کام لیں تو یہی آبادی ہمارا فائدہ کروا سکتی ہے. اور یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ وہ تب آتے ہیں جب ٹریفک اتنا ہو، تب وہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ آتی ہے اس کے اندر. تو ہمارے پاس تو 22 کروڑ لوگ ہیں، ہم تو بڑی ایریاز چن سکتے ہیں جن پر ہمیں اپنے ڈیولپمنٹ فنڈز بچانے چاہیے اور ہمیں پرائیویٹ کیپٹل لانا چاہیے. اور ابھی تو شروع ہوا ہے یہ، اس کو دیکھ کے آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اور بھی پرائیویٹ انویسٹمنٹ آئے گی اس کے اندر. میں جو آپ نے اگلے پروجیکٹس کی بات کی، پاکستان کے اندر جو ٹورزم ہے یہ ایک اتنا بڑا شعبہ ہے جو بالکل ڈیولپ نہیں کیا ہم نے. اور اس میں جو ابھی تک تو صرف ڈومیسٹک ٹورزم ہمیں نظر آ رہی ہے. تو جو آپ نے اگلے پروجیکٹس بتائے، سوات موٹر کو دیر پہ لے کے جانے کا، پھر دیر سے آگے چترال اور وہ کنیکٹ کرنا گلگت، اگر یہ موٹر وے بن گیا تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ایک تو جو اس سے ویلتھ کریشن ہوگی، باہر سے ٹورزم آئے گی. باہر سے ٹورزم کا مطلب کہ ڈالرز آئیں گے پاکستان میں. ہمارا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس کے اوپر توجہ نہیں دی. تو جیسی ہماری اکانومی بڑھنی شروع ہوتی ہے ڈالر کی کمی ہو جاتی ہے، امپورٹس زیادہ ہوتی ہیں. جب امپورٹس بڑھاتے ہیں تو وہ ہمارا کرائسس ہو جاتا ہے، IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، ڈالر کم ہو جاتے ہیں. تو ڈالرز بڑھانے کے لیے ٹورزم ایک بہت بڑا انڈسٹریلائزیشن، ٹورزم، یہ دو ایریاز ہیں. ایکسپورٹس بڑھائیں اور ٹورزم کے اوپر کریں شارٹ ٹرم میں، اور پھر اوورسیز پاکستانیز کو انویسٹمنٹ لے کے آئیں. تو یہ شعبے ہیں جدھر سے ہم، جب تک ہماری ایکسپورٹس اس لیول پہ نہیں پہنچتے تو ہم اپنے ملک میں یہ جو ڈالر گیپ ہے، جدھر کم ڈالر کا ڈیفیسٹ ہے، وہ ہم پورا کر سکتے ہیں. اس کے لیے یہ جو آپ موٹر ویز آگے آپ نے پلان کیا ہوا ہے، سوات سے دیر اور دیر سے اوپر چترال اور چترال سے گلگت، یہ ساری چیزیں ٹورزم ویلتھ کریٹ کریں گی پاکستان کے اندر. اور جو آپ نے اتنے تھوڑے وقت پہ اتنے NHA نے کام کیے ہیں، آپ نے جو بھی فگرز بتائی کہ وہ جو کہتے تھے ہم سڑکیں بنا رہے ہیں اور ساری سڑکوں کے اوپر ووٹس لیتے تھے، اس کے مقابلے میں جو اب کیا جا رہا ہے یہ ویسے فواد چودھری آپ کو یہ پروجیکٹ زیادہ کرنا چاہیے. کسی کو پتہ نہیں ہے کہ 3 گنا زیادہ ان سے اب تک سڑکیں بنا چکے ہیں، اور انشاءاللہ ان سے سستی بھی، کیونکہ وہ سڑکوں کی کمیشن وہ لنڈن میں فلیٹس نہیں لیے جائیں گے ان سے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور پھر سے مبارک اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں آپ کو. وزیر اعظم عمران خان کا کھاریا موٹر وے تقریب کی افتتاحی تقریب سے خطاب. ان کا کہنا تھا کہ NHA اور مراد سعید آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں. ہم ہمیشہ سے اپنا ڈیولپمنٹ فنڈ استعمال کرتے رہے اور فنڈز کم ہونے کی وجہ سے ڈیولپمنٹ کم ہوئی. پرائیویٹ پارٹنرشپ ایک اچھی چیز ہے، پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے ڈیولپمنٹ کے کام زیادہ ہوں گے. اور انہوں نے مزید کہا کہ پرائیویٹ پارٹنرشپ کے دوران آپ کو جو مشکلات پیش آئیں اس کے بارے میں آپ نے اس منصوبے کو مکمل کرنے کے بعد پرائم منسٹر ہاؤس کو آگاہ کرنا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور ان کی تفصیلات کے لیے آپ رہیے ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ.